बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साथियों, क्या कोई दिल इतना सख्त हो सकता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाबिल खड़ा हो जाए? और क्या कोई गुनाह इतना बड़ा हो सकता है जिसे अल्लाह की रहमत माफ़ ना करे? ये कहानी है एक ऐसी औरत की जिसका नाम कभी नफ़रत था और आज वही नाम तौबा और ईमान की मिसाल है। साथियों, तारीख़ इस्लाम के बाज़ वाक़यात सिर्फ पढ़े नहीं जाते, बल्कि अगर उन्हें दुरुस्त अंदाज में बयान किया जाए तो यूँ महसूस होता है जैसे वो लम्हे आज भी हमारे सामने जिंदा हो जाएं। आज हम आपको तारीख़ इस्लाम के ऐसे वाक़े की तरफ ले जा रहे हैं जिसने मदीने की फ़िज़ा को सोगवार कर दिया था। हिंद बिन्ते उतबा इब्ने रबिया का असल नाम हिंद था और अक्सर मौरख़ीन ने उनका नाम हिंदा लिखा है। हिंदा उम्मुल मोमिनीन हज़रत रमला बिन्ते सुफियान, हज़रत उम्मे हबीबा और हज़रत अमीर माविया की वालदा, अबू सुफियान की बीवी और इनके दो भाई अबू हुज़ैफ़ा बिन उतबा और वलीद बिन उतबा थे। हिंदा के बाप उतबा बिन रबिया को हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे चचा हज़रत अमीर हमज़ा ने मैदान बदर में कत्ल किया था, जिसका बदला लेने की खातिर हिंद बिनते उतबा ने वहशी बिन हर्ब के हाथों हज़रत अमीर हमज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हो को मैदान ओहद में शहीद करवाया और इसके बाद अपने इंतकाम की आग को ठंडा करने के लिए उनकी लाश की बेहुरमती की। ग़ज़वा ओहद में हज़रत हमज़ा इब्ने अब्दुल मुत्तलिब का जिगर चबाने की वजह से तारीख़ में हिंद बिनते उतबा को हिंद जिगरखोर लिखा गया। नाज़रीन, फ़तह मक्का के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का मुकर्रमा में मौजूद अपने दुश्मनों को आज़ाद करदा ग़ुलाम का नाम दिया और उन्हें माफ़ करने के साथ साथ उन्हें आज़ाद कर दिया, जिनमें हिंद बिन्ते उतबा भी शामिल थी। हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हो के जिस्म की बेहुरमती करने के बाद उनके आज़ाए जिस्मानी से बालियाँ, हार, कंगन और पाजेब बना ली और उनका कलेजा निकाल कर चबा लिया। नाज़रीन, उतबा, अबू सुफियान और हिंद तीनों को इस्लाम से सख्त दुश्मनी थी। ये इस्लाम की गैर मामूली तरक्की से नहायत रश्क करते थे। वो हत्तुल अमकान इस्लाम की राह में रुकावटें खड़ी करते। अबू जहल इस वक्त इनका सरदार था, लेकिन जब बदर के मार्के में, जो कुफर का पहला मार्का था, इसमें कुरैश के बड़े बड़े सरदार मारे गए और अबू जहल और उतबा वगैरह भी कत्ल हो गए, तो अबू सुफियान बिन हर्ब ने, जो उतबा के दामाद थे, उसकी जगह ली और मुशरिकीन मक्का के सरदार बन गए। बदर के बाद जितने मार्के पेश आए, सुफियान सब में पेश थे। ग़ज़वा ओहद अबू सुफियान के जोश इंतकाम का नतीजा था। उस वक्त उस मौका पर अबू सुफियान, उसकी बीवी हिंद बिन्ते उतबा भी मौजूद थी, जिसने अपने बाप के इंतकाम में संगदिली और खूनखारी का ऐसा खौफनाक मंजर पेश किया कि जिसको सोचकर भी रूह कांप उठती है। हज़रत हमज़ा बिन अब्दुल मुत्तलिब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सगे चचा थे। उन्होंने उतबा को कत्ल किया था। हिंद उनसे बदला लेना चाहती थी। उसने वहशी बिन हर्ब को, जो ज़ुबैर बिन मुतम का ग़ुलाम था और हरबा अंदाजी में कमाल रखता था, हज़रत अमीर हमज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हो के कत्ल पर आमादा किया। नाज़रीन, ये वहशी हिंद और अबू सुफियान के क़ब्ल इस्लाम का वाक़या है। इस वाक़े को बयान करते हुए उनके नामों के साथ रज़ियल्लाहु तआला अन्हो कहना दुरुस्त नहीं। नाज़रीन, हिंद ने कहा, हज़रत अमीर हमज़ा को कत्ल करो तो मैं तुम्हें मालो दौलत के साथ आज़ाद कर दूँगी। जब हज़रत अमीर हमज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हो बराबर आए तो वहशी बिन हर्ब ने हरबा फेंका। बाज़ रवायात में बर्छी लिखा हुआ है, मारा जो उनकी नाफ में लगा और पार हो गया। हज़रत अमीर हमज़ा बिन अब्दुल मुत्तलिब ने उन पर हमला करना चाहा, लेकिन लड़खड़ाकर गिर पड़े और रूह परवास कर गई।
اور درجہ شہادت پر فائز ہو گئے۔ قریش کی عورتوں نے انتقام بدر کے جوش میں مسلمانوں کی لاشوں سے بھی بدلہ لیا تھا، ان کے ناک، ہاتھ، پاؤں وغیرہ کاٹ لیے۔ ہند نے ان پھولوں کا ہار بنایا اور گلے میں ڈالا، اور حضرت حمزہ کی لاش پر گئی اور ان کا پیٹ چاک کر کے ان کا کلیجہ نکالا اور چبانے لگی، لیکن گلے سے اتر نہ سکا، اس لیے اس نے امیر حمزہ بن عبد المطلب کا کلیجہ اگل دیا۔ ناظرین، ابو سفیان ہند کے یہ تمام واقعات اسلام قبول کرنے سے پہلے کے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس فعل سے جس قدر تکلیف ہوئی اور صدمہ پہنچا، اس کا اندازہ کون لگا سکتا ہے۔ لیکن ایک اور چیز تھی جو ایسے موقعوں پر بھی جبین رحمت کو شکن آلود نہیں ہونے دیتی تھی۔ ناظرین، فتح مکہ کے دن سفیان کے اسلام لانے کے بعد ہند بنت عتبہ بھی اسلام لائی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہند بنت عتبہ کا نکاح قائم رکھا۔ بڑی عاقلہ فاہمہ تھی، کبھی زنا کے قریب نہ گئی تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیعت کے وقت فرمایا کہ زنا نہ کرنا، تو بولی کہ کیا کوئی شریف عورت بھی زنا کر سکتی ہے؟ خلیفہ دوم امیر المومنین حضرت سیدنا عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت میں عین ابو قحافہ کی وفات کے دن ہند بنت عتبہ فوت ہوئیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ سے روایات لیں۔ دور فاروقی میں غزوہ قادسیہ اور یرموک میں بڑی مجاہدانہ شان سے شریک رہیں اور اسلام کی بڑی خدمت کی۔ ناظرین، تمام صحابہ کرام کے جنتی ہونے پر اہل سنت کا اجماع ہے، قرآن اور تمام صحیح اور مستند احادیث سے ثابت شدہ ہے۔ اس لیے ہند بنت عتبہ بھی صحابیہ رسول میں شامل ہے اور ان کے گزشتہ تمام گناہ اللہ رب العزت نے معاف فرمائے۔ جبکہ مکہ فتح ہوا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بیعت لینے کے لیے عورتیں آگے آئیں۔ ان عورتوں میں ہند بنت عتبہ بھی موجود تھیں۔ مکہ کا رواج تھا کہ شریف عورتیں نقاب پہنتی تھیں۔ ہند بنت عتبہ بھی نقاب پہن کر آئیں، جس میں اس وقت یہ مقصد بھی کار فرما تھا کہ کہیں پہچان نہ لی جائیں۔ بیعت کے وقت انہوں نے دلیری سے باتیں کی۔ ہند کہنے لگی، یا رسول اللہ، آپ ہم سے کن باتوں کا اقرار لیتے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا۔ ہند کہنے لگی، یہ اقرار آپ نے مردوں سے تو نہیں لیا؟ بہرحال ہم کو منظور ہے۔ رسول اللہ نے فرمایا، چوری نہ کرنا۔ ہند کہنے لگی، میں اپنے شوہر کے مال سے کبھی نہ کبھی کچھ لے لیا کرتی ہوں، کیا یہ بھی جائز ہے یا نہیں؟ رسول اللہ نے فرمایا، اولاد کو قتل نہ کرنا۔ ہند کہنے لگی، ہم نے تو اپنے بچوں کو پالا تھا، بڑے ہوئے تو غزوہ بدر میں آپ نے ان کو مار ڈالا، اب آپ اور وہ باہم سمجھ لیں۔ ناظرین، اس دیدہ دلیری کے باوجود نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہند بنت عتبہ سے درگزر فرمایا۔ ہند بنت عتبہ کے دل پر اس کا گہرا اثر ہوا۔ اس کے دل نے اندر سے گواہی دی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں۔ انہوں نے کہا، یا رسول اللہ، اس سے پہلے آپ کے خیمے سے زیادہ میرے نزدیک کوئی مبغوث خیمہ نہ تھا، لیکن اب آپ کے خیمے سے زیادہ کوئی محبوب خیمہ نہیں۔ ہند مسلمان ہو کر گھر گئیں تو وہ اب ہند نہ تھیں۔ ابن سعد لکھتے ہیں کہ گھر جا کر انہوں نے سارے بت توڑ ڈالے اور کہا کہ ہم تمہاری طرف سے دھوکے میں تھے، اور اب وہ حضرت ہند رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھی۔ وہی زبان جو اسلام کے خلاف تھی اب اللہ کی حمد میں تھی۔ یہ واقعہ ہمیں سکھاتا ہے کہ کوئی دل ہمیشہ کے لیے برا نہیں ہوتا۔ اگر ہند بنت عتبہ معاف ہو سکتی ہیں تو ہم کون ہوتے ہیں نا امید ہونے والے۔ اللہ کی رحمت ہمارے گناہوں سے کہیں بڑی ہے۔ بس ایک آنسو، ایک سجدہ اور ایک سچی توبہ۔ اے اللہ، ہمارے دلوں کو بھی ویسا بدل دے جیسا کہ تو نے
ہند بنتے کا بدلہ۔ اگر یہ واقعہ آپ کے دل کو چھو گیا ہو تو اس ویڈیو کو شیئر کریں، شاید کسی اور کی زندگی بھی بدل جائے۔